डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम मोमिन खान मोमिन की गज़ल नंबर 1 की तशरीह करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गज़ल का पहला शेर है, असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़ज़ा नहीं होता। ज़रा का मतलब होता है थोड़ा सा, रंज कहते हैं दुख को, राहत फ़ज़ा का मतलब होता है राहत बख्श यानी आराम पहुंचाने वाला। तो चलिए इस शेर की तशरीह देखें। ये शेर मोमिन खान मोमिन की एक गज़ल से लिया गया है। गज़ल के इस शेर में शायर फरमाते हैं कि मेरा महबूब मुझ पर हमेशा जुल्म करता रहता है। मेरी मोहब्बत का थोड़ा सा भी असर मेरे महबूब पर नहीं होता। वो ये नहीं जानता कि दुख राहत बख्श नहीं बल्कि तकलीफ़ देह होता है। दूसरा शेर है, ज़िक्र अग्यार से हुआ मालूम, हर्फ नासेह बुरा नहीं होता। अग्यार गैर की जमा है, ठीक है। नासेह का मतलब है नसीहत करने वाला। तो आपको इस शेर की तशरीह कैसे करनी है, आपको लिखना है ये शेर मोमिन खान मोमिन की एक गज़ल से लिया गया है। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि आज मैंने अपने महबूब को जब गैरों से हंस हंस कर बातें करते हुए देखा तो मुझे नासेह की नसीहत याद आ गई। अब मुझे समझ आ रहा है कि नासेह बिल्कुल सही कहता था कि इन हसीनाओं से दूर रहो। इन हसीनाओं के चक्कर में दुख दर्द के सिवा कुछ भी नहीं। तीसरा शेर है, बेवफा कहने की शिकायत है तो भी वादा वफा नहीं होता। वादा वफा का मतलब होता है वादा निभाना। गज़ल के इस शेर में शायर मोमिन खान मोमिन फरमाते हैं कि मेरा महबूब हमेशा मेरे साथ बेवफाई करता है, कभी भी उसने किया हुआ वादा नहीं निभाया। अब इस पर उल्टा मुझसे शिकायत करता है कि मैं उसे बेवफा कहता हूँ। अगला शेर है, किसको है ज़ौक़ तल्ख़ कामी का, जंग बिन कुछ मज़ा नहीं होता। ज़ौक़ शौक़ को कहते हैं, तल्ख़ कामी का मतलब होता है नाकामी, नाउमीदी, ठीक है। जंग यानी लड़ाई। गज़ल के इस शेर में शायर मोमिन खान मोमिन फरमाते हैं कि इश्क में नाकाम होने का शौक़ किसको है। ये दूसरी बात है कि महबूब को मुझसे लड़े बगैर चैन ही नहीं आता, हमेशा मुझसे लड़ने के बहाने ढूंढता रहता है। उसने न जाने क्या किया लेकर दिल किसी काम का नहीं होता। सादा सा शेर है। तो इस शेर की तशरीह आपको कैसे करनी है, आपको लिखना है ये शेर मोमिन खान मोमिन की एक गज़ल से लिया गया है। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि महबूब ने मेरा दिल लेकर न जाने क्या किया। मैं नहीं जानता कि महबूब इस दिल का क्या करेगा, क्योंकि एक आशिक का दिल किसी काम का नहीं होता। इसमें दर्द व अलम, दुख, तड़प, यास व हसरत के सिवा कुछ नहीं होता है। यास व हसरत का मतलब होता है मायूसी, नाउमीदी। उसके बाद अगला शेर है, तुम हमारे किसी तरह ना हुए वरना दुनिया में क्या नहीं होता। गज़ल के इस शेर में शायर मोमिन खान मोमिन फरमाते हैं कि ऐ मेरे महबूब, तुमको पाने की मैंने बहुत कोशिश की लेकिन तुम मेरे न हो सके।
اس دنیا میں کوشش کرنے سے سب کچھ ممکن ہے، لیکن تم کو اپنا بنانا ناممکن ہے۔ اگلا شعر ہے، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ یہ شعر غالب کو اتنا پسند آیا تھا کہ اس شعر کے لیے غالب مومن خان مومن کو اپنا پورا دیوان دینے کو تیار تھے۔ اس کے علاوہ موجودہ دور کے ایک بہترین شاعر بشیر بدر، ان کو بھی یہ شعر بہت پسند تھا، اور اسی زمین میں بشیر بدر نے بھی اپنی ایک غزل کہی، اور وہ غزل میری سب سے پسندیدہ غزل ہے۔ اس غزل کا ایک شعر ہے کہ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں کوئی بے وفا نہیں ہوتا۔ خیر، آپ اس شعر کی تشریح دیکھیں۔ یہ شعر مومن خان مومن کی ایک غزل سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ جب میں تنہا ہوتا ہوں تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے تم میرے پاس ہو۔ گویا کا مطلب یہاں پر جیسے ہے، یعنی میں اکیلا ہو کر بھی اکیلا نہیں ہوتا، بلکہ تمہاری یاد ہمیشہ میرے ساتھ رہتی ہے۔ اگلا شعر ہے، حال دل یار کو لکھوں کیوں کر، ہاتھ دل سے جدا نہیں ہوتا۔ حال دل، دل کا حال، جدا کا مطلب ہے الگ۔ غزل کے اس شعر میں شاعر مومن خان مومن فرماتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کو دل کا حال لکھ کر کیسے بھیجوں، شدید دکھ اور درد کی وجہ سے ہاتھ دل سے ہٹ ہی نہیں رہا، یعنی دل میں اتنا زیادہ درد ہے کہ ہاتھ نے دل کو تھام رکھا ہے۔ اس کے بعد ہے، دامن اس کا جو ہے دراز تو ہو، دست عاشق رسا نہیں ہوتا۔ دست ہاتھ کو کہتے ہیں، یعنی عاشق کا ہاتھ۔ دراز کا مطلب لمبا ہوتا ہے۔ رسا یعنی رسائی، پہنچ، ٹھیک ہے۔ غزل کے اس شعر میں شاعر مومن خان مومن فرماتے ہیں کہ میرے محبوب کا دامن اتنا لمبا ہے کہ میں چاہ کر بھی محبوب تک پہنچ نہیں سکتا۔ عاشق کے ہاتھ اتنے لمبے نہیں ہوتے کہ وہ محبوب تک پہنچ پائیں، یعنی محبوب تک پہنچ پانا میرے لیے ناممکن ہے۔ اگلا شعر ہے، چارائے دل سوائے صبر نہیں، سو تمہارے سوا نہیں ہوتا۔ چارائے دل کا مطلب ہے دل کا علاج۔ یہ شعر مومن خان مومن کی غزل سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، میں جانتا ہوں کہ دل کا علاج سوائے صبر کے کچھ نہیں، لیکن میں کیا کروں، کیونکہ محبوب کو دیکھے بغیر مجھے چین ہی نہیں آتا۔ غزل کا آخری شعر، جس کو ہم مقطع کہتے ہیں، کیوں سنے عرض مضطر مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ صنم کا مطلب ہے محبوب، عرض درخواست کو کہتے ہیں، اور مضطر کا مطلب ہے بے قرار۔ غزل کے آخری شعر میں شاعر مومن خان مومن اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے مومن، میرا محبوب میرے بے قرار عشق کی درخواست کیوں سنے، وہ تو صرف ظلم کرنا جانتا ہے، اور پھر محبوب کوئی خدا تو نہیں بلکہ ایک انسان ہی تو ہے۔ اگر محبوب خدا ہوتا تو میری فریاد ضرور سنتا۔ تو اسٹوڈینٹس، آج کی ویڈیو میں ہم نے مومن خان مومن کی ایک غزل کی تشریح کی۔ اسٹوڈینٹس، ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔